बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा के अपने अल्लाह ताला के नाम से जो तना इबादत के लायक है। आप और मैं इस चीज़ की गवाही देते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी नबी और रसूल हैं। आप और मैं इस चीज़ पे भी कमिटेड हैं कि इल्म का माखज़ कुरान मजीद और उस तक पहुँचने का रास्ता मेरे नबी की सुन्नत। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि आज 24 रोज़े हो गए हैं, चल रहे हैं। अल्लाह ताला खैर आफियत के साथ बकिया रमज़ान भी गुजारे। अल्लाह ताला आपकी ताक रातों को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हमारी ताक रातों की मेहनत को कबूल फरमाए। आज जो आयत हमने ली है वो है सूरह हज की आयत नंबर 18। जिसको अल्लाह जलील करता है उसको कोई इज्जत देने वाला नहीं। बेशक अल्लाह ताला जो चाहता है करता है। इज्जत और जिल्लत अल्लाह ताला के हाथ में है। जब हम ये समझते हैं कि मी टू की तहरीक को अगर आप गौर से देखें, मी टू की तहरीक सिर्फ ख़वातीन की तरफ से, मेरे ख्याल से बहुत बड़ी तादाद मर्दों की भी ऐसी मौजूद है कि जब हम देखते हैं कि यार हम अपने बॉस की नाजायज़ बात मान लें तो हमें तरक्की मिल जाएगी, यार यहाँ पे रिश्वत दे दो तो हमें तरक्की मिल जाएगी, यहाँ पर हम उनकी गलत बात मान लें, हम उसको अपने जिस्म की ऑफ़र दे दें तो वो अपने जिस्म की लज्जत लेके हमें तरक्की देगा। हम अगर उसको अपना जो है माल दे दें, हम उसको अपनी कोई भी ऐसी चीज़ दे दें जो कि हम समझ लें उसके लिए कीमती है तो उससे हमें तरक्की मिल जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि आपने इज्जत और ज़िल्लत का इख्तियार उन चीज़ों को दे दिया या उस बंदे को दे दिया कि वो बंदा आपको इज्जत भी दिला सकता है, वो बंदा आपको ज़िल्लत भी दिला सकता है। हालांकि इज्जत और ज़िल्लत टोटल अल्लाह ताला के हाथ में है। अल्लाह ताला जिसको इज्जत देने चाहता है तो उसे कोई नहीं रोक सकता। दुनिया की कोई ताकत जो है उसके रास्ते की रुकावट बनने की कोशिश करे तो वो नहीं बन सकती। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मिसाल आपके सामने है कि फ़िरौन के घर में उसकी परवरिश हुई और फ़िरौन ने क्या कुछ नहीं किया उनको रोकने के लिए, लेकिन तारीख गवाह है जब अल्लाह ताला ने लिख दिया कि उसकी जान बचनी है, जिस भी रूह को अल्लाह ने बचाना है उसे बचाना है, जिस भी रूह को अल्लाह ने तरक्की देनी है देनी है। हाँ, इसके पीछे जो राज होते हैं तरक्की के वो होते हैं आपके अल्लाह ताला को राज़ी करने वाली बात। तो आप अगर ज़र्रा बराबर भी आपके दिल में ये शायबा है कि इज़्ज़त और ज़िल्लत जो है वो किसी बंदे के हाथ में है तो अपने ईमान को आपको एक दफ़ा खंगाल लेना चाहिए है। बहुत बहुत क्लियर बोलते तो बहुत लोग हैं, लेकिन याद रखिएगा कि हर चीज़ आपके अमाल से भी साबित होनी चाहिए। सिर्फ आपकी ज़ुबान से इकरार बिल लिसान से काम नहीं चलेगा। आज़ाहे जवारा एक एक उज़ू से ये साबित होना चाहिए कि आप अल्लाह ताला को ही इज़्ज़त देने वाला समझते हैं। सही हो कि भाई कल परसों मेरे से किसी ने पूछा कि किसी दूसरे मुल्क में जाकर पैसा कमाना जायज़ है। मैंने कहा पैसा कमाना जायज़ है, लेकिन अगर आपके ईमान में खलल आए तो आपको नहीं जाना चाहिए। यहाँ पर एक और चीज़ बताने की, अगर आप ये समझे कि आप हिजरत अल्लाह का हुक्म समझ के करें या इस वजह से करें वहाँ जाएंगे तो रिस्क हो जाएगा, उस जगह से रिस्क नहीं है, रिस्क तो अल्लाह की रज़ा से शामिल है। सूरह अंबिया की आयत है कि और ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का जब इन्होंने अपने रब को पुकारा कि ऐ मेरे रब मुझे लावारिस ना छोड़ो, और यूं तो सब वारिसों से बेहतर और हकीकी वारिस आप ही हैं। उसी आयत से जुड़ी भी मैंने आपको बताया, कुरान के अंदर एक और तसल्सल मुझे मिलता है जिस पे इंशाअल्लाह ताला मैं काम करूँगा कि वारिस सिर्फ अल्लाह ताला है, बचाने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह ताला की है, महफूज करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह ताला की है, परवरिश करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह ताला की है। जब आप अल्लाह ताला को इस उम्मीद से पुकारो, मेरे को आज भी एक फादर की कॉल आई और वो अपने बच्चे के लिए परेशान थे। मैंने कहा सजदे में क्यों नहीं गिरते यार, अपनी मेहनत के साथ एक दफ़ा पुकारो, या अल्लाह नहीं समझ आ रही कैसे अपने बच्चे की परवरिश करूं, फिर देखो गैब से मदद आएगी। लेकिन रब को रब मानो तो, वारिस मानो तो। इसी में सूरह मरियम की आयत मेरे सामने मौजूद है, और पुकारता हूं मैं अपने रब को, कतई उम्मीद है कि मैं अपने रब को पुकार कर महरूम ना रहूंगा। अल्लाह ताला ने इस उम्मीद से आपने अल्लाह ताला को पुकारना है कि आप ना उम्मीद हो ही नहीं सकते, हो ही नहीं। आप तो यहां तक बोलो कि मुझे तो वो रास्ता नहीं दिखाई देता कि किस रास्ते से जाकर पुकारूं, मुझे तो समझ नहीं आती दवाई कौन सी लूं। आप उस पर अल्लाह से पूछो,
آپ نے جانور خریدنے آپ اس پہ اللہ سے پوچھو، آپ نے زمین پہ خریدنے اس پہ اللہ سے پوچھو، بچوں کی پرورش کا اللہ سے پوچھو، سونے جاگنے کا اللہ سے پوچھو. کیوں نہیں اللہ بتائے گا؟ جب اللہ نے کیا دیا کہ میں رب ہوں تو کیوں نہیں بتائے گا؟ مسئلہ کیا ہے؟ یہاں سے شروع ہوتا ہے مسئلہ. حقیقی مانتے ہی نہیں ہو، فیشن کے طور پہ مانتے ہو. حقیقی مانو گے تو ساری مانو گے. میں نے کسی جگہ ایک واقعہ پڑھا، وہ انشاءاللہ رمضان کے بعد ایک نئی سیریز شروع کرنا چاہ رہا ہوں واقعات کی. اس میں آئے گا کہ یہ جو تھا پنجابی فلموں کا ہیرو سلطان راہی کے بارے میں مشہور ہے. سورہ مزمل بہت اعلیٰ قرأت سے پڑھتے ہیں ماشاءاللہ. تو کسی جگہ پڑھ رہے تھے تو آگے سننے والوں میں سے ایک پہ کیفیت بن گئی. تو کسی نے پوچھا سلطان راہی صاحب سے یہ کیا؟ کہتے ہیں میں تو صرف پڑھتا ہوں. اس کو سمجھ آ گئی ہے. جب تک کیفیت نہیں ہوگی رب کو رب ماننے والی، لاکھ اداکاری کرو. ایک شخص ہے، ایک خاتون ہے ڈرامے کے اندر ماں کی اداکاری کرتی ہے، ایک خاتون ہے حقیقی میں ماں ہے. کتنا فرق ہوتا ہے دونوں کا بچوں کے دیکھنے میں. کبھی غور کیجئے گا. حقیقی ماں اپنے بچوں کو دیکھے، اسی بچے کی ایک ماں اداکاری کر رہی ہے ڈرامے میں. دونوں کے ہاتھ لگانے میں، دونوں کے پکارنے میں کیفیت، گارنٹی سے کہہ رہا ہوں، کبھی کیفیت دیکھیے گا چہرے کی. ایک بچہ لیٹ ہو گیا، اس کی والدہ، میں اپنے بھائی کی چلیں بات بتا دیتا ہوں، بڑے تھے، ایڈوکیٹ ہیں جو. بارش ہو گئی، لیٹ ہو گیا، امی دروازہ کھول کے دروازے میں بیٹھ گئی، میں بھی ساتھ بیٹھ گیا. تو ایک ساتھ گزر رہے تھے تو کہتے ہیں اماں جی باہر بیٹھے ہو. میں نے کہا، بلکہ امی نے کہا میرا بیٹا نہیں آیا نا، بارش ہو گئی ہے. تو مجھے کہتے ہیں کیا عمر ہے؟ میں نے کہا جی میرے سب سے بڑے بھائی ہیں. تو ہنس کے کہتا نہیں ماں کے لیے تو بچہ ہی ہے نا. تو امی کے قریب آ گیا تھا، اماں جی انشاءاللہ تعالی میں نے دیکھے ہیں رستے کھلنے شروع ہو گئے ہیں، وہ پہنچ جائیں گے تھوڑی دیر میں. یہ حقیقی ماں ہے. اور ایک وہ ماں ہوگی جس نے اداکاری کی ہوگی، آدھے گھنٹے کے بعد اس کو کوئی خبر نہیں ہوگی کہ وہ جس بچے کی ماں بنی ہوئی تھی وہ کدھر گھوم رہا ہے. حقیقی رب کو ماننا اور رب کو ماننے کی اداکاری کرنا بالکل سیم ایسے ہی ہے. حقیقی رب کو مانو گے تو وہ کیفیت بنے گی جو ذکری علیہ السلام کی تھی، جو سورہ مریم کے اندر اللہ نے کیفیت بتا دی. اگر نماز پڑھتے ہوئے وہ کیفیت ہی نہیں بن رہی. ایک بزرگ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو کہتے ہیں کافی لیٹ ہو جاتا ہوں نماز پڑھنے میں. میں نے کہا خیریت؟ کہتے ہیں کیفیت ہی نہیں بنتی. بھائی جب اللہ کے سامنے جا رہا ہوں، ایک اتنی بڑی ہستی کے سامنے جا رہا ہوں، تو کیفیت بننی چاہیے نا. کیفیت ہی نہیں بنتی. آج میں نے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی آپ کو بات یہ بتائی کہ آپ اداکاری کریں یا حقیقت، دونوں میں فرق ہوتا ہے. اب اس چیز کو سیکھنے کے لیے آپ کو لازماً کسی ٹرینر کی ضرورت ہے جس کے ساتھ بیٹھ کے سیکھیں کہ غلطی سے پوری زندگی ہم اداکاری کرتے ہیں، نماز کی اداکاری کرتے ہیں، زکوٰۃ دینے کی اداکاری کرتے ہیں، حج کی اداکاری کرتے ہیں. تو اس کے ساتھ سیکھیں کہ اگر یہ حقیقی معنوں میں اپنے اندر کیفیت لانی ہو تو کیا کرنا پڑے گا. تو انشاءاللہ تعالی آپ کو صحیح معنوں میں مومن ہونے کا مزہ آئے گا. ابھی تو آپ مومن ہونے کی اداکاری کر رہے ہوتے ہیں. سمجھ آ گئی ہوگی بات. تو یہ ہے کہ کامنٹ ضرور کیجئے گا کہ کیسا چل رہا ہے. الحمدللہ 4 یا 5 روزے ہی رہ گئے ہیں، اس کے بعد ہماری یہ سیریز اختتام کو پہنچے گی. تو آپ کے کامنٹس کے اندر بہت سارے ویلاگ بنانے کی چیزیں آئی ہیں، انشاءاللہ کوشش کروں گا. اگر اللہ کی ذات کو منظور ہوا تو ضرور آپ کی بات کی میں لاج رکھوں گا. دعا میں یاد رکھیے گا. طالب دعا محتاج دعا. السلام علیکم.